अस्सलाम वालेकुम बच्चों। आज हम ये हमारा मौजू जो है मरहूम की याद में, ये इसका अगला सबक है। आज पिछले दो लेसन हमने इसी पे दिए, तो आज हम इसका आखिरी हिस्सा पढ़ने जा रहे हैं, जो कि एक मिज़ाया मजमून है और पतरस बुखारी का लिखा हुआ है। यहाँ पे मैंने कुछ इसके पॉइंट्स लिखे हैं। उर्दू नसर में तंज़ व मिज़ाह का काबिल कदर सरमाया मौजूद है। मिज़ाह का मकसद है लुत्फ़ अंदोज़ी और तफरीह तबाह होना। यानी मैंने आपको पहले ही बताया है कि जो ये मिज़ाह या मजमून है, जिस तरह से हम कोई कॉमेडी करते हैं, उससे भी हंसी आती है या दिल खुश हो जाता है या तबीयत खुश हो जाती है, इसी को मिज़ाह कहते हैं। और यहाँ उर्दू अदब में भी बहुत सारे ऐसे मजमून हैं और बहुत सारे जो नसर निगार हैं, अदीब हैं, उन्होंने तंज़ मिज़ाह पर मजमून लिखे हैं। तो ये इसका पतरस बुखारी का लिखा हुआ ये मजमून है, मिज़ाया मजमून। तो आज हम यही पढ़ने जा रहे हैं। बच्चों, कल आपने यहाँ तक पढ़ा कि मिर्ज़ा अपने दोस्त यानी मुसनिफ को अपनी बाइसिकल देने की पेशकश करता है। वो कहता है कि आपको गाड़ी लेने की क्या ज़रूरत है और आपके पास पैसे भी नहीं है, तो आप मेरी बाइसिकल रख लो। आज मैं नहीं चला रहा हूँ, मेरी किसी काम की नहीं है अब, तो वही रख लो। लेकिन जो मुसनिफ है यानी पतरस बुखारी, ये एक खुददार इंसान है, ये मुफ्त में नहीं लेना चाहता था। तो उसने कहा कि मेरे पास इतने पैसे नहीं हैं कि मैं आपकी साइकिल खरीद सकूं, और ना मैं मुफ्त रख सकता हूँ आपकी साइकिल। मैं ऐसा करता हूँ कि आपके जेब में कुछ पैसे रखता हूँ, तो आप सुबह मेरे लिए वो अपनी साइकिल भेज देना। इस तरह से मुसनिफ जो है ये अपने दोस्त मिर्ज़ा के जेब में 40 रुपया रख देता है, और वो मिर्ज़ा चला जाता है अपने घर। तो ये जो मुसनिफ है ये रात भर सोचता रहता है कि अब जब मेरे पास साइकिल आएगी, मैं सैर को जाऊंगा, मैं लाल किला देखने जाऊंगा, मैं सुबह के सैर को निकलूंगा। बहुत सारी प्लानिंग करके रखता है कि मैं यही जगह दे, हता कि ये भी सोचता है कि मैं इसी बाइसिकल पर कश्मीर देखने भी जाऊंगा। रात भर ये यही सोचता और यही प्लानिंग करता रहा। सुबह जब ये उठा, तो उसने कहा अपने नौकर से, कोई मत आया यहाँ। तो नौकर ने कहा कि वो बाइसिकल रात को ही यहाँ पहुंची है, और उसके साथ कुछ पुर्जे भी आए हैं, जो कुछ सामान जो इसको कभी जोड़ने या कुछ खोलने के काम आएंगे। तो ये खुश हो जाता है बाइसिकल देख के, और ये निकल जाता है घर से साइकिल पे। लेकिन जो ही ये थोड़ी दूर निकल जाता है, तो इसके अजीब अजीब आवाज़ें यहाँ पे किताब में निकल रही थी। तो यहाँ पे किताब में लिखा है कि ठप ठिप चूं चां, यही आवाज़ें और चीखें जैसी निकल, और बहुत शोर हो रहा था जब ये साइकिल चला रहा था। फिर उतरता था, फिर इसके ये पेच जो थे वो कसता था, फिर चढ़ता था साइकिल पर। यही सिलसिला जब 1-2 किलोमीटर ये दूर निकला घर से, तो एक मिस्त्री की दुकान आई, वहाँ ये रुक गया। तो इसको दिखाई कि ये साइकिल जरा ठीक कर दो। तो मिस्त्री ने कहा इसके 30 रुपया लग जाएंगे, 30 रुपये में ये ठीक होगा। तो इसने कहा कि इतना नहीं है, ये थोड़ा सा ही खराब है, तो ये नया साइकिल है। लेकिन मिस्त्री से कहता है ये साइकिल मिर्ज़ा साहिब की है, वो यहाँ इसको बेचने लाया था, लेकिन हमें क्या करना था ऐसी बाइसिकल का। तो ये इसको अपने दोस्त पे भरोसा था। इसने कहा नहीं, ये उसका बच्चा 2 साल से कॉलेज नहीं जा रहा था, पहले उसको ले जाता था कॉलेज, ये ज़्यादा पुराना नहीं है। तो उसको मिस्त्री कहता है नहीं नहीं साहब, ये उस ज़माने की बाइसिकल है जब मिर्ज़ा साहब खुद कॉलेज जाते थे और इसी साइकिल पे जाते थे। ये अब किसी काम की चीज़ नहीं है, वो हमारे पास भी बेचने के लिए लाए थे, लेकिन हमने खरीदी नहीं। ये बात सुनकर उसको गुस्सा आता है और चला जाता है वहां से। आगे निकल कर ये सोचता है अब मैं इसको बेच ही डालूं, मैं क्या करूंगा। तो एक दुकान पर पहुंच गया और दुकानदार से कहा मुझे ये साइकिल बेचनी है। लेकिन दुकानदार इससे गौर से इसके तरफ नजर कर रहा है और बोल रहा है क्या करना है। तो बोलता है मुझे ये साइकिल बेचनी है। तो दुकानदार कहता है मुझे किस लिए ये साइकिल खरीदनी है, इसका मैं क्या करूं। अगर अब मजबूर हैं, बेचना चाहते हैं, तो अब मैं आपको 3 रुपया दे सकता हूँ इसकी।
تو اس کو بہت زیادہ غصہ آتا ہے اور وہاں سے نکل جاتا ہے سائیکل پر. آگے چلتا یہی آوازیں پھر اترنا. یہ وہاں لکھا ہے ایک جگہ پہ کہ یہ اس کی جو سیٹ ہے وہ اوپر چڑھتی تھی اور اس کی جو ٹھڈی ہے اس کے ساتھ لگ جاتی تھی. بہت اس کو تکلیف ہوئی یہ سائیکل چلانے میں. راستے میں سوچتا تھا کہ مرزا نے میرے ساتھ دھوکہ کیا. تو آگے جا کر اس کو یہ گر گیا. اس کو ایسا لگا کہ زلزلہ آیا, اس طرح سے گر گیا. پھر جب یہ اٹھا تو اس کے ارد گرد بہت سارے لوگ جمع ہو گئے تھے. وہ اس کو کوئی اس کو یہ ٹیز کر رہا تھا, کوئی کوس رہا تھا, کوئی اس کے پہ ہنس رہا تھا, کچھ کڑوی کڑوی باتیں سنا رہا تھا. جب اس نے دیکھا تو سائیکل کے 2 ٹکڑے ہو گئے تھے. تو یہ مشکل سے اس نے اپنے آپ کو سنبھالا اور وہاں سے نکل پڑا. اس مضمون میں اس نے بہت ساری باتیں لکھی ہیں. یہ تو ہے مزاحیہ مضمون میں, لیکن اس میں سبق بھی ملتا ہے دوست کی دھوکہ دہی کا, یا سیدھے سادے پن کا, یا بھروسے کا. بہت ساری چیزیں اور بہت ساری سبق آموز باتیں ہیں اس میں. تو یہ پھر اس سائیکل کو اپنے کندھے پہ اٹھاتا ہے. مسلم جو ہے پطرس بخاری, یہ اس سائیکل کو اپنے کندھے پہ اٹھاتا ہے اور چلتا جاتا ہے. لوگ اس پہ ہنستے ہیں, باتیں سناتے ہیں, کوستے ہیں, کہتے ہیں آہستہ چلو, غصہ مت کرو, یہ سائیکل آپ کی سواری کر رہا ہے. آپ نے سائیکل اپنی سواری کے لیے خریدی تھی, لیکن اب یہ سائیکل آپ کی سواری کر رہا ہے. اسی طرح سے لوگوں کی باتیں سنتا گیا اور آگے چلتا گیا. تو راستے میں ایک بوڑھا آدمی اپنے ساتھ ایک چھوٹے بچے کو لے جا رہا تھا. تو وہ اپنے اس بچے کو بول رہا تھا بوڑھا آدمی کہ دیکھو یہ سرکس کی سائیکل ہے, یہ ایک ہی پہیہ پہ چلتی تھی, اس کو چلتی ہے. تو اس کو زیادہ ہی غصہ آیا اور جانے لگا. یہ سوچ رہا تھا اپنے دل میں کہ میں یہ سائیکل لے کر مرزا کے گھر کے سامنے جاؤں اور وہاں مرزا کو بہت لمبی تقریر لوگوں کے سامنے سناؤں, اس کی مکاری کے لیے, اس کی دھوکہ بازی کے لیے, اس کی جو میری دوستی کا بھروسہ توڑا اس کے لیے. اور پھر اس سائیکل کو وہاں آگ میں جلا دوں اور خود بھی اس آگ میں جل جاؤں, خود کو بھی اسی آگ میں جلا دوں. لیکن وہ آگے چلتا گیا. وہاں پہ ایک پل آ گیا لکڑی کا, اس پل پہ چڑھ گیا اور اس سائیکل کو دریا میں پھینک دیا. پھر وہاں سے واپس جو مرزا نے کچھ پرزے بھیجے تھے اس کے ساتھ ایکسٹرا, تو وہ لے کر مرزا کے گھر پر پہنچا اور اس کو بلایا باہر. اس کے ہاتھ میں دیے وہ پرزے اور بولے جاؤ یہ آپ کے کام آئیں گے اب. تو واپس چلا گیا اپنے گھر اور وہ کتاب کھولی جو اس سبق میں نے ایک جگہ پہ آپ کو ذکر کیا تھا کہ یہ مسلم بولتا ہے کہ میں کبھی سوچتا ہوں کہ جب میں گھر آ جاؤں تھکا ماندہ, لوگوں کی دکھ دیکھ کر آؤں, لوگوں کی پریشانیاں دیکھ کر آؤں, تو پھر میں گھر پہنچ کر وہ ایف اے کی کتاب جو میں نے ایف اے میں پڑھی تھی, یعنی 11th کلاس میں پڑھی تھی, کیمسٹری کی کتاب, کیمیا کی کتاب, اس کو میں پڑھ کر کچھ لوگوں کی مشکلوں کے حل نکالوں. وہی کتاب یہ گھر آ کر کھولتا ہے اور پڑھنے لگتا ہے اور سوچتا ہے کہ میں ایک بم بنا دوں, اس بم سے میں مرزا کا بدلہ لے لوں. یہ اس کو اتنا دکھ پہنچتا ہے, اتنی چوٹ لگتی ہے اس کے دل پر. تو اسی لیے یہ سوچتا ہے اب میں یہ کتاب اسی لیے پڑھ رہا ہوں تاکہ میں کوئی بم بنا سکوں, یعنی علمی کیمیا کیمسٹری کی کتاب, کوئی بم بنا سکوں اور مرزا کو اس کے دھوکے کے لیے اس کا بدلہ لے سکوں. تو یہ ایک مزاحیہ مضمون تھا بچوں, اور اس کے دوست نے اس کے ساتھ جو دھوکہ کیا تھا اسی وجہ سے اس کا نام مرحوم کی یاد میں رکھا گیا, یعنی اس کے لیے اس کا دوست مر گیا تھا جو اس نے اس کے ساتھ دھوکہ دیا, اسی کی وجہ سے مرحوم کی یاد میں یہ اس مضمون کا نام رکھا ہے اس نے. تو یہ مضمون اب ختم ہو گیا. آج کے لیے اتنا ہی. باقی وسلام.